अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुसहफ़ चैनल पे कुरान करीम की आसान तर्जुमा और तफसीर के साथ आपको खुशामदीद कहती हूँ। दुआ कर लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अल्हिक़नी बिस्सालिहीन आमीन या रब्बल आलमीन। आज हम अपनी सबक का आगाज़ सूरत आल इमरान आयत नंबर 28 से करते हैं। पिछली दफ़ा आपको पता है कि हम जो है 27 तक हमने पढ़ा था आयत नंबर, और उसमें अल्लाह ताला बता रहे थे कि अल्लाह ताला ही इस चीज़ पे कादिर हैं कि मुअज्ज़ात करें, दिन को रात में बदलें, रात को दिन में बदलें, और जब चाहें जितना चाहें जिसको जितना चाहें रिस्क दें। सारी इज़्ज़त ज़िल्लत रिस्क उसके हाथ में है। उसी कॉन्टेक्स्ट में आगे आप देखिए कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ला यत्तखिज़ल मुमिनून, ना बनाए मोमिन अल काफिरीना औलिया, काफरों को औलिया यानी वली की जमा होती है, औलिया यानी दोस्त न बनाए, मिन दूनिल मुमिनीन, मोमिनों को छोड़कर। ठीक, वमन यफ़अल ज़ालिक, और जो कोई करेगा ये, फ़लैसा मिनल्लाह, तो वो अल्लाह से नहीं, फ़ी शैइन, कोई चीज़ में, इल्ला अन तत्तकू, सिवाय मगर ये कि तुम डरो या तुम बचो, मिनहुम, उससे, तुक़ाह, बचना, वयुहज़्ज़िरुकुमुल्लाह, और डराता है तुमको अल्लाह, किससे, नफ्सा, अपनी ज़ात से, व इलल्लाहिल मसीर, और अल्लाह ताला क्या है, उसी की तरफ हमें पलटना है। तो ये आयत मैंने आपको आयत नंबर 28 सूरत आल इमरान बताई है। इसमें आप देखें कि अल्लाह ताला बता रहे हैं कि मोमिनों को चाहिए कि वो काफिरों को दोस्त न बनाए। थोड़ा सा आप इस आयत पे ज़रूर तवज्जो दें, क्योंकि बाज़ औक़ात इसकी समझ हमें नहीं होती, तो नॉन मुस्लिम इसको मुसलमानों को बदनाम करने के लिए और टॉन्ट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, नेगेटिव सेंस में इस्तेमाल करते हैं। हालांकि ऐसा नहीं है। कुरान करीम का ये वाला मज़मून आगे मुख्तलिफ़ जगहों पे आप मज़ीद भी पढ़ेंगे, ठीक है। और ये कि पीछे जैसे बात हो रही थी 27 में कि अल्लाह ताला जो है वो रिस्क पे कादिर हैं। आम तौर पर देखें लोग किस लिए कुफ़ार से दोस्ती रखते हैं या नॉन मुस्लिम से क्यों रखते हैं, या हमारे मुल्कों में ही देख लें कि अलायंस इनको मुसलमानों को छोड़कर OIC या इस तरह की जो हैं वो भी बस ऐसे नाम की तंजीमें हैं, और वैसे भी मुसलमानों को छोड़कर नॉन मुस्लिम से क्यों बनाते हैं, इज़्ज़त के लिए, इक़्तिदार के लिए, बादशाह अपने उसको इक़्तिदार को लंबा करने के लिए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो तो मेरे हाथ में है, उनके पास थोड़ी है। यहाँ पे इसीलिए फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मोमिनों को चाहिए कि वो काफरों को दोस्त न बनाए, मोमिनों को छोड़कर, यानी मोमिनों की आपस की कॉम्बिनेशन हो, मोमिन आपस में इत्तेहाद रखें, यूनिटी रखें, इत्तफाक रखें, आपस में एक दूसरे का साथ दें। और जो कोई वमन यफ़अल ज़ालिक, और जो कोई ये करेगा, यानी मोमिनों को छोड़कर, आपस में छोड़कर काफरों को दोस्त बनाएगा और उनसे इन्फ्लुएंस होगा, तो अल्लाह से उससे कोई गर्ज नहीं, सिवाय ये कि वो अल्लाह ताला जो है, ये कि तुम अल्लाह से डरो, और अल्लाह ताला जो है वो अपनी ज़ात से तुमको डराता है। थोड़ा सा अब इस बारे में हम ज़रा डिटेल से देख लेते हैं। आप देखें कि अफरात व तफरीत से बचना चाहिए, मयाना रफ़ी करनी चाहिए। यह हमारे दीन का असूल है और द बेस्ट असूल है। अफराद ये है कि कुछ लोग बिल्कुल ही यकीन रखते हैं कि भाई ये जो फ़लाँ मुल्क है तो फ़लाँ मुल्क है तो फ़लाँ बंदा है तो फ़लाँ ताकत है, और फ़लाँ के पास जो है सारी, वो आज सुपर पावर है और वो हमारे साथ हो गया, उसके पास बड़ा जो है वो हमारा दोस्त हो जाएगा। तो और अल्लाह को भूल जाते हैं, अपनी जो खुद होती है सेल्फ़ रिस्पेक्ट वो भूल जाते हैं, अपने राज तक उनको दे देते हैं, अपनी चीज़ें तक उनको दे देते हैं, उनसे सारा इन्फ्लुएंस लेते हैं। वो तो मुसलमानों को लड़वाएंगे और ये लड़ पड़ते हैं, अपने ही लोगों को मारते हैं, अपने ही लोगों में हंगामा करवाते हैं और मिसाइल्स फेंकवाते हैं। तो इस तरह से जो है हासिल नहीं होती ये जो इज़्ज़त है, ये इक़्तिदार है, या दौलत है, या कुछ भी है, ये सब क्या है, अल्लाह के हुक्मों के ख़िलाफ़ है। ये नहीं करना चाहिए। नंबर 2, ये भी नहीं करना चाहिए कि उनसे कोई ताल्लुक़ ही नहीं रखें, कहीं भाई नहीं ये तो नॉन मुस्लिम है, ये तो हमने इनके घर से खा लिया तो हम शायद हमें, भाई हलाल चीज़ है, अगर ठीक है हलाल चीज़ है, साफ़ सुथरी बनी हुई है, खा लो। इसी तरह अगर वो आपके यहाँ आए तो भाई इनके बर्तन भी अलग वो रखो और इनको कुछ ना दो और दूर पर हो के बैठो और तुम तो हमारी चीज़ें पलीद हो जाएंगी, ये भी गलत है। तो फिर करें क्या? करें ये कि दरमियान का रास्ता अख्तियार करें,
دیکھیں میں آپ کو بتاتی ہوں کہ سٹیجز ہیں اس کی. فرسٹ سٹیج یا فرسٹ لیول یہ ہے کہ مواسات کا، موالات کا. موالات کیا ہوتا ہے کہ آپ ان کے ساتھ ہمدردی رکھیں. نان مسلمس کی بات کر رہی ہوں، کافروں کی بات کر رہی ہوں. ہم بھی نان مسلمس میں رہتے ہیں اگر ادھر دیکھا جائے یورپ وغیرہ میں، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ کیا ہم کیا ان سے تعلقات نہیں رکھیں؟ نہیں رکھیں گے. ہمدردی کے رکھیں، محبت کے رکھیں، خیر خواہی کے رکھیں، احسان کے رکھیں، ایک دوسرے کے بغیر کسی مذہبی تفریق کے اور بغیر کسی کو نقصان پہنچائے ان کے دکھ سکھ میں شریک ہوں. ان کی تکلیف کو دور کرنے میں آپ اگر کوئی کام کر سکتے ہیں تو کریں. اور میں یہ کیوں کہہ رہی ہوں؟ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا تھا. دیکھیں مکہ میں غلہ کی کمی ہو گئی تھی، قحط آیا تھا، آپ نے غلہ بھجوایا تھا، حالانکہ وہ آپ کے دشمن تھے اور کافر تھے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں ٹھہرایا تھا جب وفد نجران آیا تھا. ہم تو کہتے ہیں نہیں داخل نہیں ہونا ناپاک ہو، اور پتہ نہیں کیا کیا وہ کرتے ہیں. تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے ساتھ تعلقات ہمدردی کے لیول کے رکھیں گے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب بچوں کا وظیفہ شروع کیا تھا، جو آج کل نان مسلم ملکوں میں تو ہے، مسلم ملکوں میں نہیں ہے، تو کیا کیا تھا؟ انہوں نے جو ہے وہ وظیفہ نان مسلمس کا بھی ساتھ، یہ نہیں کہ صرف مسلمان بچوں کے لیے. تو آج ان ملکوں میں دیکھیں یہ دیا جاتا ہے کہ صرف مسلمان جو ہے بچوں کے لیے جو ہے اپنے بچوں کی جو اپنی نیشنلٹی کے لیے نہیں، مسلمان بچوں کو بھی دیا جاتا ہے. تو یہ والا طریقہ اللہ نے ہمیں یہ یعنی الاؤڈ ہے، یہ کرنا چاہیے، یہ بلکہ ضروری ہے. ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں جو بھی میں نے آپ کو بتایا موالات. سیکنڈ لیول آپ دیکھیں وہ ہے مدارات، یعنی ظاہری طور پر یعنی دل میں بھی اچھے ان سے وہ رکھنا، خوشگمانی رکھنا، پھر اچھی خوش اخلاقی، مہمان نوازی، لین دین، عزت دینا، اچھے معاملات کرنا، ان سے تعلیم لینا، ان کو تعلیم دینا، ان سے بزنس کرنا، ان کے ساتھ یہ کرنا، اور یہ سب الاؤ ہے. ٹھیک ہے، الاؤ کیا نہیں ہے جو یہاں پہ اللہ تعالیٰ بات کر رہے ہیں وہ تھرڈ لیول ہے. وہ کیا ہے کہ ان کو اولیاء نہ بنائیں، یعنی ان کو اپنا دوست نہ بنائیں، حمایتی نہ بنائیں، ان سے ایسا تعلق نہ رکھیں جس سے دین کی رسوائی ہو، مسلمانوں کی رسوائی ہو. ایسا تعلق نہ رکھیں ایسا دلی تعلق کہ وہ ان کو اپنے راضی دے بیٹھیں اور ان کی خاطر کام کریں، ان کے کازز اور ان کے بینیفٹس کی خاطر کام کریں، مسلمانوں اور مومنوں کو الگ کر کے. تو مومنوں کا دلی تعلق کس سے ہوتا ہے؟ مومن سے ہوتا ہے. دلی تعلق ان سے ہی ہو سکتا ہے. ایک مومن کا دلی تعلق جو ہے وہ کافروں سے اور وہ دین دشمنوں سے نہیں ہوتا. اس سے منع کیا گیا کہ جو دین کے دشمن ہیں، جو دین کو جو ہے یا مسلمانوں کو جو ہے وہ ظلم اور زیادتی کرتے ہیں، تو ان کے ساتھ جو ہے تعلق نہیں رکھنا، یہ بتایا گیا. اور اللہ کی خاطر دوستی، اللہ کی خاطر دشمنی، اللہ کی خاطر بغض، اللہ کی خاطر یہ سب رکھنا ہے. اور یہ والا لیول منع کیا جا رہا ہے. اب دیکھیں جب ہمیں دین کی سمجھ نہیں ہوتی اور کوئی نان مسلم ہمیں کہے، یا اکثر ہم کہتے ہیں ہاں یہ تو قرآن میں لکھا ہے، اب کیسے اس کو، نہیں، کوئی شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ نے یہ نہیں منع کیا کہ انسانوں کی سب انسان برابر ہیں، ایز اے انسانیت سب برابر ہیں، سب کی عزت کرو، حسن اخلاق رکھو، لین دین کرو، ایک دوسرے کو فائدہ پہنچاؤ، ایک دوسرے کا خیال رکھو، صرف دین کو مت بیچو، دین فروش مت بنو. تو یہ بتایا گیا. اور اللہ کہتے ہیں کہ اللہ ہی سے ڈرنا ہوتا ہے، اور اللہ اپنی ذات سے ڈراتا ہے، کیونکہ جانا جو اس کے پاس ہے، کہاں جائیں گے بچ کر. تو اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہمارے دلی تعلق ہے وہ مومنوں کے ساتھ رکھنے کی توفیق دے. وہ کہتے ہیں نا، ہو ہلکا اجارہ تو بریشم کی طرح نرم، رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. تو یہ بات ہے کہ ہو ہلکا اجارہ تو بریشم کی طرح نرم. آج تھوڑا سا الٹی بات ہو گئی ہے کہ اپنے لوگ ہوں اپنے، تو ان کے ساتھ جو بڑے حساب کتاب اور ان کو بڑے ظلم اور زیادتی، اور ویسے ظلم تو خیر کسی کے ساتھ بھی نہیں کرنا چاہیے، نہ نان مسلم نہ مسلمانوں کے ساتھ. ٹھیک ہے، حق اور انصاف سے کا کام لینا چاہیے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.